अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपका होस्ट साद साबरी आपकी खिदमत में हाजिर है प्रोग्राम आखिर क्यों के प्लेटफॉर्म से। नाजरीन, कराची शहर में कब्ज़ा माफिया कोई नई बात या ढकी छुपी बात अब नहीं रही, मगर अफसोसनाक बात यह है कि अब इस शहर की तालीमी जगहों को, इसकी दरसगाहों को भी नहीं छोड़ा जा रहा है। हाल ही में कराची यूनिवर्सिटी जामिया कराची की ज़मीन पर कब्ज़ा करने का मामला सामने आया और अब एक ऐसा ही मामला कराची के एक तारीख़ी कॉलेज जामिया मिलिया डिग्री कॉलेज की ज़मीन पर कब्ज़ा करने के हवाले से सामने आ रहा है। ये तारीख़ी कॉलेज जिसकी पहली ब्रांच हमारे पड़ोसी मुल्क और दूसरी ब्रांच पाकिस्तान में है, ना सिर्फ स्कूल है, कॉलेज है, बल्कि टेक्निकल कॉलेज समेत एक ट्रस्ट की शक्ल रखता है जिसकी 27 एकड़ ज़मीन इस वक्त लोगों में तालीम बांट रही है। मगर बदकिस्मती यह है कि इस पर भी अब कब्ज़े किए जा रहे हैं। कौन कब्ज़ा कर रहा है, क्यों कब्ज़ा हो रहा है? जामा मिलिया कॉलेज के तलबा, असातिज़ा, प्रिंसिपल, यहाँ के एलुमनाइज़, साबका तालिब इल्म, वो सब कुछ क्या कहना चाहते हैं आपको दिखाते हैं आज अपने राउंड जामा मिलिया का, जो इस वक्त ज़ेर बहस है और इसका मामला अदालत में है। ये कोई 2.5 एकड़ के करीब जगह है। प्रिंसिपल साहब ऑल द वे अपने रूम से यहाँ पर चल कर आए सिर्फ इसलिए, उसकी वजह यह है कि ये बताना चाहते हैं कि भाई कॉलेज की जगह है और उसको, इसका मामला अदालत में। मगर यहाँ आके नज़र यह आता है कि कंस्ट्रक्शन जिसे असिस्टेंट कमिश्नर ने, ज़िला इंतज़ामिया ने कल रुकवा दिया था, वो अभी भी जारी है। लेबर अंदर है, कुछ लोग भी बैठे हुए हैं, हम ज़रा उनसे भी बात करने की कोशिश करेंगे। सर, ये कैसे जगह हो गई? क्या यहाँ पर काम नहीं हो रहा था, बच्चे खेल नहीं रहे थे, या कुछ देर खाली पड़ी? हाँ, असल में ये था कि ये क्योंकि 2004 में जब इस पे केस हुआ, इसमें और दावेदार भी आ गए कि ये जगह हमारी है। आपने तो अपनी तौर पे एहतियात कर ली जी, लेकिन बदकिस्मती ये है कि इसमें जो है अभी रिसेंटली जो ये हुई है, ये नामालूम लोग हैं, लैंड ग्रेबर्स हैं, जिनके पीछे उनके मकासद ये हैं कि इन्होंने आयशा क्राउन सिटी से के नाम पे जो है इन्होंने एक सोसाइटी लॉन्च की, जिसकी प्लाटिंग उन्होंने वो और ये बुकिंग ऑफिस भी बनाना शुरू कर दिया है। और जो है इसके कल जो है एसी साहब आए थे और उन्होंने जो है ये जो उनके पैनाफ्लेक्स थे वो हटवा दिए थे और उनको ये कह दिया था इंतज़ामिया को कि जब, क्योंकि ये कॉलेज इसमें कोर्ट में ये केस है, पेंडिंग में है, तब तक जो है आप कोई कंस्ट्रक्शन नहीं कर सकते। लेकिन बदकिस्मती ये है कि आज हम आपके सामने आए हैं, कल ये दीवारें नहीं थी, आज में बन गई हैं। ठीक है, ये कमरा बना हुआ नहीं था, लेकिन हम देख रहे हैं, आप देख रहे हैं कि इसमें कमरा बन चुका है। चलें, आयशा क्राउन सिटी जो लोग बना रहे हैं वो किस बुनियाद पर बना रहे हैं, और ज़िला इंतज़ामिया और अदालत के अहकामात के बावजूद कंस्ट्रक्शन क्यों नहीं रोकी जा रही? अंदर कुछ लोग बैठे हैं, ज़रा मैं उनसे भी बात करूँ। आपका दावा ये है आपके पास जेन्युइन पेपर्स मौजूद हैं? 100%। अच्छा, अगर इनके पास है तो इदारे में जाएं। ठीक है। तो कल गालिबन असिस्टेंट, हाँ, ये हमारे मोहतरम है, हाँ, ये हमारे प्रिंसिपल साहब हैं, ठीक है, हम भी जामा मिलिया से पढ़े हुए, ठीक है, मगर ये कि हमारी एक फील्ड हो गई कंस्ट्रक्शन की, बिल्डर लाइक की, ठीक है। ये इनका दावा ये है कि भाई ये कहते हैं कि लैंड माफिया वाला चक्कर नहीं है। जिस बंदे के पास ये कब्जा था उससे हमने, हमारे जो मेमन है आज़ाद ने छुड़वा के हमने उसे खरीदा हुआ है, हम खरीदार हैं। आप पहले कह रहे हैं कब्जा था? एक जहांगीर नाम की बंदे के पास कब्जा था, कोर्ट में केस चल रहा था, ठीक है, कोर्ट में मामला थे, ठीक है, उससे हमने ये सारे मामला दिए हैं, उसके साथ हमारा पड़ा, इनके साथ तो है ही नहीं। ये तो कह रहे हैं दो फरीक है ना, आप लोग दो फरीक हैं। इनके साथ ये फरीक नहीं था, ये स्कूल जामा मिलिया कॉलेज अभी भी फरीक नहीं है। जामा मिलिया कॉलेज, जामा मिलिया ट्रस्ट और आप इस वक्त फरीक हैं, दोनों में तनाज़ा है? नहीं, देखें, ये अभी इन्होंने हमें फरीक बनाया ही नहीं है। अच्छा, ठीक है, इनको बोला कि भाई कोर्ट में जाए, अच्छा, ठीक है, एक कोर्ट में जाएं आप, ठीक है, कोर्ट में जाके जो है जो भी मसला है, भाई कानून, कोर्ट का तो स्टे ऑर्डर है इसके ऊपर? कोई स्टे ऑर्डर नहीं है। अगर स्टे ऑर्डर होता तो भाई हम यहाँ पे, स्टे ऑर्डर नहीं है सर, वो तो कह रहे हैं स्टे ऑर्डर ही नहीं है। अगर है, थोड़ा सा करीब आ जाएंगे जी। अगर है जी तो भाईजान आप इदारे में जाएं, स्टार बैठा हुआ है, मुख्तियार कार बैठा हुआ है, ठीक है, थाना बैठा हुआ है, ठीक है, भाई ये हमारे पास है, एक टाइम हो गया इसको फटा चलते हुए, तकरीबन कोई 2010 से जो है ना फटा चल रहा है। आपने तो पिछले साल खरीदी है ना? हाँ, 2025 में आपके डॉक्यूमेंट है ना आपके पास? किसके पास? 2025। नहीं भाई, ये मेमनों का खाता है, ये तो पुराना है। आपके पास तो 2025 की परचेज है ना? हमारी जो परचेजिंग है, क्योंकि मेमन तो बेचारे वो इस मामले को कर नहीं पा रहे थे ना, तो उन्होंने अपनी प्रॉपर्टी इंतकाल करा के हमें ट्रांसफर कर दी है। ओके, अभी हमारे पास है, अभी आपके पास है। तो कल 2014 के अंदर इसकी एनओसी निकली है, ठीक है, 97 के अंदर इसका इंतकाल हुआ है, मतलब 3 दफा इंतकाल होने के बाद जो है ये हमने खरीदी है।
मेमनों ठीक से। हमारे पास पूरा रिकॉर्ड है। कल जिला इंतजामिया यहाँ आई थी, असिस्टेंट बिल्कुल आई कमिश्नर। थी, उनको भी यही बताया, इनको भी यही बताया कि इन्होंने हमसे भी बोला कि भाई आपने डॉक्यूमेंट, हमने कहा हमने तो भाई जिला इंतजामिया ने आपको ये कहा कि फिलहाल आप इस काम को काम रोकें। बंद है, काम नहीं कर रहे। ये रूम तो आज ही बना है ना सर? नहीं जी, ये रूम जो है तकरीबन आज इसको बने हुए आप बिला गिरा के देखें इसके, अच्छा ठीक है, इस रूम को बने हुए आज जो है तकरीबन 1 हफ्ता हो गया है। ठीक है। ये भी हमने कमरा यहाँ बनाया हुआ था, इसको तोड़ा है हमने, वहाँ पे रूम बनाया। अभी आप काम नहीं कर रहे हैं? नहीं, काम बंद है। अच्छा, अनटिल अनलेस जब तक हाँ, कोई जब तक ये डिसीजन नहीं आ मामला जाता। डिसीजन नहीं आएगा, उन्होंने भी हमें मना किया है, हाँ इसलिए हम काम नहीं कर रहे। ठीक है, ठीक है। ये जामा मिलिया कॉलेज की हुदूद के साथ ही हम चल रहे हैं ना इस वक्त, उसके साथ साथ ही चल रहे हैं ना, प्रीमिसेस के साथ। ये जगह भी जामा मिलिया सीक्वेंस वाइज उनकी ज़मीन जामा है। मिलिया ये हाँ। डिग्री कॉलेज है ना, हाँ, ये ग्राउंड है, ठीक है, ये ग्राउंड नहीं है। अगर ये कहते हैं तो इसके पीछे ये इनका जब आप पढ़ते थे तब ये जगह क्या थी नहीं सर? थी भाई, ये हाइडेंट लगा हुआ था इधर जो है वो कैन में पानी भरा जाता था। इधर पानी भरा जाता है। सर आपके पास कोई डॉक्यूमेंट्स नहीं है तो फिर आप क्लेम ही क्यों कर रहे हैं? हाँ जी, ये अच्छा सवाल है आपका हाँ कि अगर हम इतनी जदोजहद कर रहे हैं हाँ। कि इसको इतना अरसा हो गया है, अगर हमारे पास डॉक्यूमेंट नहीं है तो हम यहाँ क्यों खड़े हैं? हम इसलिए खड़े हैं कि ये 1952 में ये अलॉटमेंट कॉलेज के नाम, जामा मिलिया ट्रस्ट के नाम, और तकरीबन ये 27 एकड़ और ये एजुकेशनल पर्पस के लिए दी गई थी। ठीक है। तो उसका डॉक्यूमेंट्स है, ऐसी वो नहीं है। अच्छा, डॉक्यूमेंट्स हैं इसलिए हम यहाँ खड़े हैं। वो तो ये भी डिनाई कर रहे हैं आपके पास स्टे भी नहीं है। जी, तो वो सबूत हैं हमारे पास, डॉक्यूमेंट्स हैं, स्टे है आपके पास? वो हम दिखाने के लिए तैयार है इदारे में थे हाँ। भाई, हम जी। तो- और ये दूसरी बात, इतने इदारे लेके आ रहे हैं, इतना सोशल मीडिया के वो जमात वालों को बीच में इन्होंने या आप डाल इनको ले दिया, लें या मुझे ले लें। ठीक हाँ। है, जमात वालों को डाल दोनों का दिया। मौकफ ले लेते नहीं हैं। नहीं नहीं, ये कोई अच्छा। ये पार्टी में इसको मैं मानता ही नहीं। हाँ, अच्छा। ये नहीं मानते ना, ये अभी ये स्कूल का असल प्रिंसिपल इसलिए होके पार्टी नहीं मानता। मानता कि ये तो अननोन है, ये तो भाई, ये भी आप ओनर हैं? जी, आप ओनर हैं? मैं ओनर का बंदा हूँ भाई, मुझे ओनर इन्होंने पे बिठाया बंदा हुआ है। है, ओनर का है। साहब को क्या नाम है पूरा? हम तो ओनर से बात नूर- करें, ओनर का है। कादिर है इसमें और नूर सुरंगी है। नूर सोलंगी साहब और कादिर, जी हाँ, ये दोनों partner कादिर हैं। डोमकी साहब। कादिर भाई हैं, हाँ। उनकी नहीं है, कादिर भाई हैं। कादिर नाम है। कल डुमकी थे, आज जो है ना ये कादिर भाई हो गए। किसी डोमकी साहब का भी जिक्र हो रहा था। भाई डोंकी वोंकी का क्या जिक्र डोंकी, हो रहा है? हाँ। डोंकी, देखो बात ये है कि जो मामलात हैं हाँ। यहाँ पे, ठीक है, हाँ। ये तो ये कह रहे हैं ना इस बात को, हाँ। ठीक है, हम ये कह रहे हैं कि भाई हमने ये खाता मेमनों से 23 लोगों से खरीदा हुआ है, हमारे पास पूरा रिकॉर्ड है, आप देख लें। चलें ठीक है, इस सारे मामले को देखते हुए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाँ। मैं तो ये कहना चाहूँगी कि हमारे बच्चों के लिए ये कॉलेज बहुत अहमियत रखता है। जी। अब ऐसा नहीं होना चाहिए कि जो भी आए यहाँ का कब्जा कर ले। वो कब्जा क्यों करे? ये किसी के ख्वाब थे जिनको ये तोड़ना चाहते, और हम नहीं चाहते कि जिसने ख्वाब देखा था उसका ख्वाब शर्मिंदा ताबीर ना हो सके। तो इसलिए मेहरबानी कीजिए आप और इस पर तवज्जो दीजिए। ठीक है जी, थैंक यू जी। जी, अभी आपने एक सवाल किया कि इस इदारे में कितने तलबे इल्म पढ़ते हैं। जी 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 जी। मुख्तसरन सा अर्ज़ ये किया जाता है कि तालीमी इदारे में तलबा की तादाद जो है वो हमेशा एक सी नहीं रहती। ठीक है, ये वो शौक़ है जो हर रोज़ बढ़ता है और पता चलता है कि तालिबे इल्म पहले के मुकाबले में ज़्यादा हो गए। ठीक कहीं है। एक था तो कहीं ज़्यादा हो गए। बिल्कुल ऐसा ही है। और इसके अंदर असतज़ा और इदारे पूरा किरदार अदा करते हैं ताकि इल्म की रोशनी दूर तक अगर फैलती एक चली बच्चा भी पढ़ रहा हो और वो जी हाँ। तालीमी जगह है, वो दरसगाह है, तो उसकी अहमियत है। इसकी अहमियत ये हाँ। है कि आप तारीख उठा के देख सकते हाँ। हैं कि कभी भी किसी उस्ताद के पास कोई तुलबा की फौज नहीं थी। एक तालिबे इल्म था और उसने इल्म इतना फैलाया कि वो आज तक आगे आगे फैल। चिराग से चिराग जलने की जो दास्तान है वो हमसे ही शुरू होती है कि एक चिराग और उसके बाद फिर वो चिराग से चिराग जलता जाएगा। तो लिहाजा ये दरसगाह मैंने यहाँ से पढ़ा भी, यहाँ पढ़ा भी रहा हूँ और इसे उस वक्त से देख रहा हूँ जब ये तालीमी इदारा मेरी दरसगाह थी। आज इस दरसगाह को सर्व करने का मौका मिला है तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। हर रोज़ तालिबे इल्म मिलते हैं और जब एक आवाज़ आती है ना सर, तो उसका मतलब होता है कि मैं ज़िंदा हूँ। और जिस दिन ये आवाज़ आना बंद हुई तो मालूम हुआ कि मैं भी मर गया। लोगों के बड़ा जज्बाती ताल्लुक़ होता है अपनी कॉलेज यूनिवर्सिटी के साथ, अपने स्कूल के साथ, और यकीनी तौर पर यहाँ जितने असातिज़ा हैं इनकी तो एक ज़िम्मेदारी भी है और इनका एक ताल्लुक़ है, एक आप उसे कल्बी ताल्लुक़ कह लें, एक जज्बाती ताल्लुक़ कह लें, अपने इदारे के साथ है। तो तमाम असातिज़ा, यहाँ के तलबा, यहाँ के प्रिंसिपल, यहाँ के जो स्टाफ हैं, वो सब इस वक्त यक आवाज़ हुए हुए हैं और आवाज़ यही है कि भाई जामा मिलिया कॉलेज और इसकी इस पूरे जो ट्रस्ट है इसको बख्शा जाए, इसको महफूज किया जाए, यहाँ कब्ज़े से बाज रहा जाए। अगरचे यहाँ पर
कुछ जगहों पर अभी कब्जे हो चुके हैं, मगर इसे मज़ीद बढ़ने से रोका जाए उसके लिए इंतज़ामिया को अपना किरदार अदा करना होगा। तो आप फरमा रहे हैं कि जामिया मिलिया कॉलेज की अपनी वैन भी खड़ी हुई है, जो ब्लैक गेट है, जो गैराज बना हुआ है। हाँ, बदकिस्मती से ये हुआ कि ये जो पुराना नक्शा है उसमें ये कॉलेज का जो ये है गैरेज है, ओके। और बदकिस्मती से इसमें कॉलेज की गाड़ी भी खड़ी है, और जिसके लिए जो है उस वक्त में डीसी साहब से, ये 3-4 साल पहले की बात है, उनसे अप्रोच मैंने की थी। फिर उन्होंने असिस्टेंट कमिश्नर को रेफ़र किया था, इंक्रोचमेंट वालों को रेफ़र किया था, इनको हमने नोटिस भी दिए थे, और ये एग्री हो गए थे कि ये वाकई गवर्नमेंट की जगह है और इसको हम वेकेट करेंगे। और उन्होंने टाइम भी मांगा था, 2 महीने का टाइम मांगा था उस वक्त, लेकिन ये है कि उन्होंने ये खाली नहीं किया, और ये ऊपर ये रिहाइश हो गई है, बल्कि उन्होंने ये किया कि ऊपर जो है ना वो बिल्डिंग भी बना दी, तो जो सामने ये नज़र आ रही है ये बाद में बनी हुई है। तो ये इंक्रोचमेंट है। एक कब्जा ये हो चुका है, एक कब्जा आप कह रहे हैं कि आगे नया किया गया है, एक कब्जे की कोशिश की जा रही है, मतलब चारों तरफ से जामिया मिलिया की। मैं आपको बताऊं, ये जामिया मिलिया की बदकिस्मती है कि यहाँ चारों तरफ कब्जे ही कब्जे। चलें, मैं ज़रा प्रिंसिपल साहब हमारे साथ मौजूद हैं, हम ज़रा आगे चलते हैं और मैं आपको दिखाता हूँ कि जामिया मिलिया ट्रस्ट जो है इसकी प्रॉपर्टी है कितनी, और आपको हैरानी होगी कि शायद मैं समझता हूँ कि जामिया कराची के बाद जामिया मिलिया कॉलेज की जो एक्चुअल एराज़ी है वो सबसे बड़ी होगी इस शहर के अंदर। 27 एकड़ पर ये पूरी एराज़ी है, जो कि अब सुकड़ कर बकौल प्रिंसिपल साहब और यहाँ के असातिज़ा के अब चंद एकड़ पर एक मुहित रह गई है, क्योंकि बहुत सारी जगह, जैसे मैंने आपको अभी एक जगह दिखाई, ये मेरे सीधे हाथ पर एक जगह है, इस तरीके से आगे दीगर जगह हैं जहाँ पर इस वक्त कब्जे। नाज़रीन, जिस मौजू पर हम बात कर रहे हैं, यकीनी तौर पर ये सिर्फ इस वक्त जामिया मिलिया का मौजू नहीं है, बल्कि शहर भर के कई ऐसे सरकारी एराज़ी और ऐसे कई स्कूल कॉलेजेस का मौजू है जहां हम गाहे गाहे प्रोग्राम्स भी करते रहे हैं, उसे हाईलाइट भी करते रहें। जामिया मिलिया कॉलेज में दरअसल हो क्या रहा है और उसकी रोकथाम के लिए क्या एक्शन किए जा रहे हैं, तमाम तर चीज़ों पर बात करने के लिए जमात इस्लामी से MPA फ़ारूक फरहान साहब हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। फ़ारूक साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। मेरा सवाल ये है कि कॉलेजेस पर भी क्या अब कब्ज़े होने लगे हैं, और गवर्नमेंट मौजूद है, सरकारी मुंतखब नुमाइंदे मौजूद हैं, उसके बावजूद इतनी ज़रूरत हो जाती है लोगों की? बहुत शुक्रिया, आप एक तो आपने वक्त निकाला और जामिया मिलिया यहाँ पे हाजिर हुए हैं आप। देखें, ये बात तो बिल्कुल सही है कि तालीमी इदारों की ज़मीनों को तो बख्श देना चाहिए। इससे पहले जो है आपने देखा कि 6 महीने पहले कराची यूनिवर्सिटी की ज़मीन पर जी कोशिश की गई। इसी तरह से कराची के और भी पार्ट्स के और दीगर जो ज़मीनें हैं उस पर कब्जे की कोशिश की जाती है। कब्ज़ा माफिया है, मौजूद है, पूरा सिस्टम मौजूद है। लेकिन ये जामिया मिलिया कैंपस की एक अपनी बहुत तारीख़ी हकीकत है मौजूद, और इस जामिया मिलिया की जो ग्राउंड मौजूद हैं, इसके अंदर हॉस्टल मौजूद थे, बड़ी जामा मस्जिद मौजूद है, प्राइमरी से लेके और जो है वो यहाँ से टीचर बन के B.Ed और M.Ed करके जो है बच्चा निकलता है। तो एक ज़बरदस्त किस्म का इदारा है। इस इदारे की ज़मीन पर जो है वो कब्ज़ा किसी सूरत भी जो है वो काबिल कबूल नहीं है। मैं डिग्री कॉलेज के और हमारे सारे प्रिंसिपल और असातिज़ा को मैं उनको खराज तहसीन पेश करता हूँ कि जिन्होंने तलबा के साथ मिलके, असातिज़ा ने मिलके जो है वो एक इनिशिएटिव लिया है जो ज़मीन पे कब्ज़ा हो रहा था। और बहैसियत MPA, क्योंकि मैं यहाँ का साबिक़ तालिब इल्म भी हूँ और मैं यहाँ की जो है वो बॉडी का हिस्सा भी हूँ, तो ज़ाहिर है मेरी ज़िम्मेदारी बनती थी कि मैं उनके साथ खड़ा हूँ और जमात इस्लामी और मैं जो है वो उनके साथ खड़े हैं। तालीमी इदारे को तो बख्श जाना कम से कम, बहुत सारी जगह हैं जो ये जिस पर ये पहले ही जहाँ कब्जे होते रहे, लेकिन देखें पहले ही तालीम का हाल हो रहा है। खेलने के ग्राउंड यहाँ पे कराची के अंदर मौजूद नहीं है, तो ये तलबा का हक़ है, ये हमारे बच्चों की ज़मीन है और यहाँ के इस कराची के मुस्तक़बिल के मेहमानों की ज़मीन पर कोई कब्ज़ा करेगा तो ज़ाहिर है मैं बहैसियत MPA उसको अपोज़ करूँगा, उसके सामने खड़ा होऊंगा और उस एहतजाज में शामिल होऊंगा। अब हमने किया था, DC से मुलाकात हुई, AC से मुलाकात हुई, DG कॉलेजेस भी आए थे और जो है वो वज़ीर तालीम से भी इस हवाले से बात हुई है, और इंशाअल्लाह ताला हम सब मिलके जो है वो इस पर कब्ज़ा की कोशिश को नाकाम
دعویٰ کیا ہے سر ان کا؟ قبضہ باقاعدہ زبردستی قبضہ کر رہے ہیں یا کوئی دعویٰ کر رہے ہیں؟ دیکھیں یا وہاں پر کچھ انہوں نے صفائی وغیرہ کری اور باقاعدہ قبضہ کر رہے ہیں، اور ایک انہوں نے جعلی سی جو ہے وہ اسکیم لانچ کی ہے کہ بلڈرز کے طور پر بورڈ بھی لگا دیے تھے، تو الحمدللہ وہ بورڈ بھی ہٹا دیے گئے اور ان کے اس کام کو بھی روک دیا گیا ہے، اور ڈی سی صاحب کے احکامات کے مطابق اور نجی کالجز کے احکامات کے مطابق وہ کام بھی روک دیا گیا ہے۔ اور دوسری بات یہ کہ دیکھیں اس پہ یہ پہلا اٹیمپٹ نہیں ہے، اس سے پہلے بھی اٹیمپٹ ہوتا رہا ہے، اور کورٹ کے اندر یہ کیس موجود ہے، اور کورٹ نے پہلے والوں کو بھی جو ہے وہ اس پہ روکا تھا اور اس پہ اسٹے ہوا ہے، اور ظاہر ہے ہم عدالت کا دروازہ بھی کھٹکھٹائیں گے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ توہین عدالت ہے، عدالت کو خود بھی اس پہ موٹو ایکشن لینا چاہیے کہ آپ نے ایک کام کو روکا ہوا ہے تو قبضہ مافیا وہاں پہ آ کے۔ اور آخری بات یہ ہے کہ اگر آپ کے پاس اتنے ہی اہم ہیں کاغذات اور موجود ہیں آپ کے پاس، پہلے تو جعلی کاغذات آپ نے بنائے ہوئے ہیں، جو بھی فارم 7 فارم 17 کیا کیا بنایا ہوا ہے وہ سب جعلی ہے ہمارے پاس، کیونکہ اس کا ماسٹر پلان بھی موجود ہے، ہمارے پاس پوزیشن لیٹر بھی موجود ہے، ہمارے پاس ساری چیزیں موجود ہیں، اور کالج کی پریمیسز میں ایک عرصہ دراز سے وہ جگہ ہے، اس کیمپس کی جگہ ہے، ارد گرد ساری جو ہے وہ بن چکا ہے، سارا کنسٹرکشن ہو چکی ہے، وہاں پہ کنسٹرکشن کیوں نہیں ہوئی؟ اسی لیے کہ کالج کی جگہ ہے وہ، اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ کوئی بھی ہے وہ فرنٹ پہ آئے، چھپا ہوا کیوں ہے، فرنٹ پہ آئے اور عدالتوں کا سامنا کرے، اور دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا۔ ظاہر ہے یہاں نظام موجود ہے پورا، اس نظام کے تحت آپ اپنے پیپر پیش کریں، اور اگر حق سچ پہ ہوں گے تو عدالت آپ کے حق میں فیصلہ کر دے گی، آپ اپنا کام کریں۔ بالکل ٹھیک ہے، لیکن دیکھیں اساتذہ اور طلبہ اگر اس پر سراپا احتجاج ہے تو ان کا ذاتی مقصد تو کوئی نہیں ہے، آپ کا مقصد ذاتی ہے، اساتذہ اور طلبہ کا مقصد یہ ہے کہ ان کا تعلیمی ادارے کی جگہ بچے، اور میں بھی ظاہر اسی حیثیت سے وہاں جاتا ہوں کہ میں سابق طالب علم ہوں، میں ان کے ساتھ کوآرڈینیٹ کرتا ہوں، تو بس ہمارا صرف ایک مقصد ہے، اور وہ یہ ہے کہ تعلیمی اداروں کے اوپر ان کی جگہوں پر، ان کی پلاٹوں پر جو ہے وہ قبضہ کسی صورت میں نہیں ہونا۔ ایک تو ہوگا قبضہ رکوا لینا، اسٹے لے لینا، یا کسی طور پر وزارت سے بات کر کے اس کو رکوا لینا، مگر جس شخص نے کالج کی زمین پر دعویٰ کیا ہے یا اس پر قبضے کی کوشش کر رہا ہے، اسٹے کے باوجود اس کی اسکیم لانچ کر دی ہے، تو کیا صرف رکوانا کافی ہوگا پھر، یا پھر ایسے شخص کے خلاف قانونی کارروائی بھی ہونی چاہیے؟ یہ تو ریاست کی ذمہ داری ہے کہ، اور محکموں کی ذمہ از خود بھی نوٹس لیا جا سکتا ہے، از خود نوٹس لیں اور اس طرح کے لوگوں کو کیفر کردار تک پہنچائیں، کیونکہ یہ لوگ اگر اس کے عادی ہیں تو اس کا مطلب ہے اور جگہوں پہ بھی قبضہ کرتے ہوں گے، تو تعلیمی ادارے کے اوپر قبضہ اور زیادہ شدید گناہ ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ جو ہے وہ اس کے خلاف قانونی کارروائی بھی ہونی چاہیے، اور ایسے سارے لوگ جو ہے سلاخوں کے پیچھے ہونے چاہیے۔ اگر ایک رکن قومی اسمبلی کے طور پہ دیکھا جائے، صوبائی اسمبلی کے طور پہ دیکھا جائے، آنے والے وقتوں میں آپ کیا سمجھتے ہیں، کوئی قانون سازی ہو سکتی ہے، کوئی قرارداد پیش کی جا سکتی ہے اس حوالے سے؟ دیکھیں اسمبلی کا اجلاس ہوگا تو قرارداد بھی پیش کی جا سکتی ہے، قانون سازی تو ساری موجود ہیں، یہ اس ملک کے اندر ایسا کوئی قانون نہیں ہے کسی کی زمین پہ کوئی قبضہ کرے اور وہاں پہ جو ہے وہ کوئی ہاؤسنگ سوسائٹی لانچ کر دے، تو قانون تو سارے موجود ہیں، پرابلم امپلیمنٹ کا ہے، امپلیمنٹ کروائیں، امپلیمنٹ کروانا ظاہر ہے ایم پی کی ذمہ داری نہیں ہے، امپلیمنٹ کروانا جو ہے ریاست کی ذمہ داری ہے، حکومت کی ذمہ داری ہے، اس ذمہ داری کو پورا کریں۔ چلیں جی، اس ذمہ داری کو پورا کیا جاتا ہے، اور کب اور کیسے کیا جاتا ہے یہ تو آنے والا وقت بتائے گا۔ اس وقت جس کالج کی زمین پر قبضہ کرنے کی یا وہاں پر دعویٰ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، وہ یقینی طور پر کراچی شہر کا ایک بڑا تاریخی کالج ہے، ہزاروں طلباء وہاں سے پڑھ کے نکلے ہیں اور آج بھی زیر تعلیم ہے۔ کیا کچھ وہاں ہو رہا ہے، اور وہ پریمیسز جہاں پر یہ قبضہ یا دعویٰ کیا جا رہا ہے وہ کیسی جگہ ہے، اس کے آس پاس کہ جو رہائشی ہیں وہ اس حوالے سے کیا کہتے ہیں، اور سب سے بڑھ کے وہاں کے جو اساتذہ اور جو طلباء ہیں وہ موقف کیا رکھتے ہیں، ان تمام تر چیزوں پہ بات کریں گے ایک چھوٹے سے بریک۔ ناظرین، اس وقت ہم جامعہ ملیہ ڈگری کالج کی پریمیسز میں موجود ہیں، اور ایک تاریخی کالج ہے، اس کے پرنسپل تمام اساتذہ اس وقت یہاں موجود تھے۔ جب ہم یہاں آئے تو یہاں ایک میٹنگ چل رہی تھی، کالج کے دیگر معاملات کے حوالے کو بھی ڈسکس کیا جا رہا تھا، اور اس وقت جو خاص طور پر معاملہ زیر بحث ہے کالج کی زمین اور اس کے دیگر اراضی پر قبضے کا، اس حوالے سے بھی یہاں ڈسکشن چل رہی تھی۔ پروفیسر صاحب ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں، پرنسپل حسن بلوچ صاحب۔ سر، میرا سوال یہ ہے کہ معاملہ ہے کیا؟ چاروں طرف ہمیں یہ کہا جاتا ہے کہ جامعہ ملیہ کالج اور اس
पूरे ग्रुप की एक ज़मीनें हैं, तो क्या ये पहली बार कब्ज़े का दावा किया गया है और कौन लोग हैं, क्यों कब्ज़ा करना चाह रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आपको का शुक्रिया कि आपने हमारी आवाज़ में आवाज़ मिलाई और जो कार्रवाई हुई है उसके नतीजे में आप यहाँ मौजूद हैं, हम आपका शुक्रिया अदा करते हैं। और मेरे असातिज़ा ये सब मेरे साथ हैं। ये मामला असल में ये हमारा वो बदकिस्मत कॉलेज है, एक तारीख़ी कॉलेज है जो 1952 में जिसका इफ्तिताह उस वक्त के वज़ीर आज़म चौधरी मोहम्मद अली ने किया था। ओके। तो इस हवाले से आप देख सकते हैं कि ये कितना तारीख़ी एक था। और इसके जो बानी हैं वो डॉक्टर महमूद हुसैन, जिसके भाई डॉक्टर ज़ाकिर हुसैन, जिन्होंने जामे मिलिया इस्लामिया दिल्ली बनाई जी, और उनके जो भाई थे अब वो यूनिवर्सिटी का दर्जा उसको दिल्ली में तो वो यूनिवर्सिटी हो गई है। और यहाँ पे डॉक्टर महमूद हुसैन साहब ने, क्योंकि ये मलीर की फ़िज़ा उस वक्त पुरफ़िज़ा एक अच्छा एक एरिया था, तो उनका इन्होंने इंतखाब किया और यहाँ पे उन्होंने अपनी दिलो जान से इस पे काम किया। और इसमें ये जो तकरीबन 27 एकड़ पे मुश्तमिल ये जो कैंपस है, जिसमें प्राइमरी से लेके ग्रेजुएशन तक जो है वो तालीम दी जाती है। इसमें डिग्री कॉलेज है, इसमें टेक्निकल कॉलेज है, इसमें एजुकेशन कॉलेज है। यानी एक जामे मिलिया ट्रस्ट के नाम से जो है ये एक इदारा, उसकी जो तरक्की थी, उसका हॉस्टल था। इसमें जो है बड़े नामी ग्रामी जो है रहे हैं, टीचर रहे हैं। प्रोफेसर एंडी खान यहाँ पे टीचर रहे हैं, उन्होंने यहाँ पे तदरीस दी है। तो लेकिन ये जब 1973 में जब ये नेशनलाइज हुआ तो बदकिस्मती से वहाँ से इस कॉलेज का जो है वो ज़वाल शुरू होता है। और ये ज़वाल आस्ता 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 मुख्तलिफ़ लैंड ग्रेबर्स ने इसकी जो उन्होंने जो है कब्ज़े शुरू किए और ये कब्ज़े इतने हो गए कि अब ये कॉलेज जो सुकड़ के जहाँ हम खड़े हैं ये यहाँ तक मौजूद हो गया। ये दावेदार हैं, वो खुद सामने आने की जहमत ही नहीं कर रहे हैं। नहीं, वो जो है वो इसलिए कि वो चोर हैं। मैं समझता हूँ कि वो चोर हैं, वो लैंड ग्रेबर्स हैं। अगर वो असली हक, जैसे हम खड़े हैं अपनी हक के लिए, क्योंकि हम समझते हैं कि ये कॉलेज की ज़मीन है, कॉलेज का प्ले ग्राउंड है, तो जिस तरह हम दावा और उसके डॉक्यूमेंट्स मौजूद हैं, अलॉटमेंट मौजूद है, कोर्ट जो केस कोर्ट में चल रहा है, तो जिसका फैसला होना है, तो ये है कि इसमें मुख्तलिफ जो है हमारे इदारे, हमारा कॉलेज का जो डिपार्टमेंट है वो हमारे साथ है। इसके अलावा हमने अप्रोच किया है SSP, DC कोरंगी और जितने इदारे हैं उनको हमने अप्रोच की है। कल जो है असिस्टेंट कमिश्नर साहब भी आए थे, हमारे MPA जो इस इलाके के MPA हैं फारूक, वो भी यहाँ पे आए थे और उन्होंने जो है यहाँ पे मुजाहरा किया। हम कल वहाँ पे ग्राउंड पे भी गए हैं और वहाँ ये रोज़ाना की बुनियाद पर एहतजाज आप अपना रिकॉर्ड करा रहे हैं। रोज़ाना की बुनियाद पे हम जो है, और हम तब तक हम जो है इस पे नहीं रुकेंगे जब तक कि इस पे मुकम्मल हमारा ये मुतालबा है कि क्योंकि वो प्रीमिसेस में वो लोग बैठे हुए हैं अभी भी, उसको जो है क्योंकि स्टे आया हुआ है उसको सील किया जाए प्रॉपर, और सील करके जो है जब तक कि कोर्ट से कोई फैसला नहीं आ जाता है उसको सील रखा जाए। ठीक है जी, उसको सील किया जाए ताकि अदालत का जब फैसला है तो फिर उसी पर अमल दरामद किया जाए। असातिज़ा मौजूद हैं, हम इनसे भी बात करें। मैं अभी जब टीचर से बात कर रहा था ऑफ द रिकॉर्ड, यहाँ हम बैठे हुए थे, तो उन्होंने मुझे बताया कि ये कोई पहला कब्ज़ा नहीं है। हाँ, अभी तो इस वक्त ये मौजू इसलिए ज़ेर बहस है कि ये हाईलाइट किया जा रहा है कि जामा मिलिया कॉलेज के एक प्रॉपर्टी पर कब्ज़ा किया जा रहा है, मगर जब हम यहाँ आए तो हकीकत ये सामने आई कि जनाब ये कोई पहला कब्ज़ा नहीं है, इससे पहले कई कब्ज़े हो चुके हैं। और अभी प्रिंसिपल साहब भी यही फरमा रहे थे। टीचर से बात करते हैं। सर, ये क्या मामला हुआ है? आप यहाँ के रिहायशी भी हैं गालिबन, आप में से कुछ टीचर्स, और यहाँ पढ़ा भी रहे हैं। फैसिलिटीज़ के हवाले से अगर हम बात कर लें, चले इस कब्ज़े पे तो हम बाद में आते हैं। फैसिलिटीज़ हमें प्रोवाइड की जा रही हैं, तमाम तर चीज़ें हैं, तालीम सही चल रही है बच्चों की? जी अल्हम्दुलिल्लाह, ये कॉलेज एक तारीख़ी कॉलेज है। बड़े बड़े डॉक्टर्स, बड़े बड़े सियासतदान और बड़े बड़े साइंसदान इस कॉलेज से तालीम हासिल करके निकले हैं। बहुत बड़ा नाम है डॉक्टर जुम्मा का, डॉक्टर मोहम्मद अली शाह का, डॉक्टर एंडी खान का। बड़े बड़े अफराद जो है इस कॉलेज से वाबस्ता रहे। बड़े बड़े सहाफ़ी जैसे शफ़ी नकी जामिया इस जामिया से वाबस्तगी को अपने लिए काबिल फ़ख्र समझते हुए जामिया कहलाया करते थे।
اب بات یہ ہے کہ میں حیران ہوں، میں اقوام متحدہ کا منشور پڑھ رہا تھا، اس میں یہ لکھا ہے کہ جب کسی ملک سے آپ کی دشمنی ہو اور اس پر حملہ کریں تو تعلیمی اداروں کو معاف کریں. بڑی بات میں کہہ رہا ہوں، تعلیمی ادارے، ہاسپٹلز، عبادت گاہیں، مستثنا قرار مطلب ہوتا ہے. پانی کی جگہیں، ان کو آپ نے کچھ نہیں کرنا. لیکن یہ بدقسمت ایک کراچی کے ساتھ یہ خصوصیت ہے کہ جس کے جامع کراچی پہ ہلچل مچی آپ کے سامنے ہے. جامعہ ملیہ کا معاملہ ایسا ہے کہ چھوٹے چھوٹے ٹکڑے پہلے انہوں نے دیدہ دلیری سے قبضہ کرنا شروع کیے. یہاں چونکہ ہوتا یہ ہے کہ وہ کیا ایک جملہ ہے کہ فلاں جانے تو فلاں جانے، تو ہم نے بھی یہی سوچا کہ وہ جانے تو وہ جانے، تو لیکن جو موجودہ صورتحال ہوئی کہ انتہا ہو گئی کہ جامعہ ملیہ کا جو پلے گراؤنڈ، جو بچوں کی کھیلنے کی جگہ ہے، جو ان کی کو کریکولر ایکٹیویٹیز کو اونچا بہتر کرنے کی جگہ ہے، اس پہ جا کے جب قبضے شروع ہوئے تو اس سلسلے میں پھر ہم نے کہا کہ کم از کم حدیث میں آتا ہے کہ مسلمان کو چاہیے کہ کوئی کام اگر برا ہوتا دیکھے تو اس کو ہاتھ سے روکے یا اس کو زبان سے منع کرے، اور تیسرا درجہ یہ ہے کہ اپنے دل میں کم سے کم برا سمجھے. تو ہمارے پاس ایک آپ لوگوں کی مدد سے یہ سوالات آئے اور ہم لوگوں نے تھوڑا سا احتجاج کیا، تو یہ زبان کی حد تک تو ہم لوگ اس کو کرنے پر اپنا وہ ذمہ داری پورے کر رہے ہیں. تو آپ سے یہی گزارش ہے کہ جو حق بات ہے وہ سامنے آئے. جو ہے اب جو بھی جس جگہ کے کاغذ بناتا ہے 4 افراد کی طاقتیں عدالتیں موجود ہیں، فیصلہ ہو جاتا ہے. جب وہ اس کی پروسیڈنگ ہو رہی ہے، فائنل ڈیسیشن آیا نہیں، تو ایون کہ ہم نے تھانے میں جا کر بھی اس کی ریکویسٹ کی تو تھانے کی جانب سے ہمیں خاطر خواہ کوئی جواب نہیں ملا. اچھا، بالکل میں کلیئرلی کہہ رہا ہوں، میں خود گیا ہوں اس معاملے کے لیے، میں نے ریکویسٹ کی. الفلاح تھانہ غالباً لگتا ہے جو لگ رہا ہے، ہم نے ان پہ جا کے کہ ہمارے لیے یعنی اتنی ذمہ داری ہمارے اوپر ڈالی گئی، یہ بھی لاؤ، وہ بھی لاؤ، وہ بھی لاؤ، وہ بھی لاؤ، جبکہ ہماری ایک درخواست تھی کہ اس سلسلے میں ہمارے پاس یہ پروسیڈنگ ایک آرڈر موجود ہے، اسٹے آرڈر، اس پہ کام نہیں کر سکتے، اس سلسلے میں آپ تعاون کریں. آپ کو کس نے دی، کہاں سے آئی، اس کی ڈیٹ آف برتھ کیا ہے، اس کی آپ کی وراثت کیا ہے، اتنی ذمہ داری ہم اس میں اتنا الجھایا کہ ہم نے پھر ظاہر سی بات ہے کہ ہم اس طرح آئے ہیں. پڑھائیں یا پھر لڑیں، 2 الگ الگ کام ہیں. سر کتنے بچے ہوں گے کلاسز میں، کیا اسٹرینتھ ہے اس وقت، اگر ٹوٹل اسٹرینتھ رف آئیڈیا ایک 1700 بچے ہیں ہمارے. 1700 بچے، اور یہ ان کا پلے گراؤنڈ ہے ان کا پلے گراؤنڈ جو کہ اس وقت داؤ پہ لگا ہوا ہے. یہاں پہ انٹر سے لے کے ایڈی ایس تک کی کلاس پروگرام ہوتے ہیں. کافی بڑا کالج ہے، ایوننگ کا کالج الگ ہے یہاں پہ. تو یہ سارا ماشاءاللہ اسٹوڈنٹ تو بہت ہیں یہاں پہ، اور اسی حساب سے یہ جگہ کیا کسی مصرف میں نہیں تھی، خالی پڑی ہوئی تھی، اس لیے ان کو موقع ملا یا کیا ہوا ہے؟ نہیں، مصرف میں تو ہم اس کو لے کر آتے، یہ پہلے رینجرز جو تھی اس کے ساتھ کی جگہ تھی، تو ان کی احتیاطاً اس جگہ کو احتیاطاً ان کے پاس تھی. تو اس کے بعد جو ہے نا پھر یہ ایک دم سے ہی اچانک پتہ چلا کہ جی یہاں پر قبضہ مافیا آ گیا ہے، اور وہ اس طریقے سے یہاں پہ ایک سوسائٹی بنانا چاہ رہے ہیں. اوکے جی، اور اس کے بروشر تک انہوں نے لانچ کر دیے تھے. انہوں نے تو باہر اپنے پینافلیکس بھی لگایا ہوا ہے، سب کچھ کیا ہوا تھا. پینافلیکس بھی لگایا ہوا ہے، یہ آپ سے ہی بات کر رہا ہوں. جی جی بالکل لگے ہوئے ہیں سر، ہر جگہ لگے ہوئے ہیں، پینافلیکس لگے ہوئے ہیں. آپ اس کی اہمیت کا اندازہ اس سے لگائیں کہ ڈاکٹر صاحب کو، ڈاکٹر محمود صاحب کو آپ جذبے کا اندازہ لگائیں جی کہ گدھا گاڑی جو گدھا گاڑی چلاتا تھا وہ ہر ہفتے 1 روپیہ دے کے جاتا تھا اس کے چندے میں. آپ اس سے جذبے کا اندازہ لگائیں سر. ایک گدھا گاڑی جب کوئی اچھا کام کر رہا ہوتا ہے اور دکھتا ہے تو پھر لوگ ساتھ دیتے ہیں اس کا. اب جو لوگ ہیں یہ پڑھے لکھے لوگ ہیں، طاقتور لوگ ہیں، تو ظاہر ہے کہ سب کچھ جو چاہتے ہیں کرے جا رہے ہیں. ایک گدھا گاڑی والا اس کے چندے میں پیسے دے کے جا رہا ہے، اسے اس کی اہمیت کا پتہ ہے، مگر پڑھے لکھے لوگ یہاں قبضہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. بھائی مجھے بتا رہے تھے یہ نئی بلڈنگ جو بن رہی ہے اس کے آڑ میں کچھ ایک اور کام بھی ہو گیا ابھی. جناب جی، یہ ہمارے جامعہ ملیہ ایوننگ کالج کے لیے بلڈنگ تعمیر ہو رہی تھی، اور اسی تعمیرات جیسے اس کی سٹارٹ ہوئی ہے تو اس کے ساتھ ہی ایڈجسنٹ میں ایک نئی بلڈنگ کھڑی ہو گئی. اچانک اس کی تعمیرات شروع ہو گئی اور پتہ چلا کہ ایک اور باہر بلڈنگ، اور وہ بھی جامعہ ملیہ کی جگہ ہے. ہمارے پرنسپل صاحب کا کہنا ہے کہ یہ جامعہ ملیہ کا حصہ ہے. بالکل ایسا ہی، کیونکہ اگر 27 ایکڑ کی بات کی جا رہی ہے تو وہ کوئی ایک پلاٹ چھوڑ کے دوسرا پلاٹ تو نہیں ہوگا، ایک ساتھ سیکوینس وائز ہی ہوگا. میں ابھی آپ کو وہ جگہ بھی دکھاتا ہوں، بلکہ وہ ساری جگہ دکھاتا ہوں کہ جہاں پر اس وقت یا تو قبضے ہو گئے یا پھر قبضے کی کوشش کی جا رہی ہے. ایک چھوٹے سے بریک کے جب اس موضوع پر ہم بات کر رہے ہیں تو یہاں جامعہ ملیہ کالج کے جو سابق طلباء ہیں، جو ایلومنائز ہیں، ان کی ایک ایسوسیشن بنی ہوئی ہے جن کا ایک بڑا جذباتی اور بڑا گہرا تعلق ہے اس ادارے کے ساتھ. وہ آج بھی اس ادارے کو سرو کر رہے ہیں. احمد فہیم الیاس صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں جو کہ ایسوسیشن کے کوارڈینیٹر ہیں، ان سے بات کرتے ہیں. سر میرا سوال یہ ہے کہ بچے تو پڑھ کے چلے جاتے ہیں
پر آپ کی ابھی بھی ایسوسیشن بنی ہوئی ہے اور آپ لوگ ابھی بھی یہاں پر جو اپنے طور پہ ممکن ہے وہ سب کچھ سرو کر رہے ہیں. کیا تاریخ ہے اس ادارے کی, اور جس قبضے کی ہم بات کر رہے ہیں, جس پلاٹ کی ہم بات کر رہے ہیں, آپ نے اس کو کیسا دیکھا ہے؟ کیا یہ کبھی کالج کا حصہ ہوا کرتا تھا؟ اس حوالے سے ذرا ہمیں بتائیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس ادارے کی تاریخ یہ ہے کہ پارٹیشن سے پہلے جامعہ ملیہ دہلی میں پہلے اس کی بنیاد پڑی, اور پہلے وائس چانسلر جو بنے تھے جوہر مولانا محمد علی جوہر بنے تھے جامعہ ملیہ دہلی کے, اور اس کے جو بانی تھے وہ سید ذاکر حسین تھے جو انڈیا کے صدر بھی بنے بعد میں, اور وہاں پہ وہ باقاعدہ جامعہ ملیہ دہلی جو ہے وہ ایک یونیورسٹی کی درجہ رکھتی ہے. جامعہ ملیہ ملیر کا کہ یہاں پہ وہ رواں بھی تھے, اور مجلس تعلیم ملی کے تحت ایک ٹرسٹ کے تحت انہوں نے اس ادارے کی بنیاد ڈالی 1953 میں, آئی تھنک, بلکہ ہاں 53 میں. اور جامعہ ملیہ مجھے یہ شرف حاصل ہے کہ میں 63 میں تیسری جماعت میں یہاں پہ آیا تھا. یہ ایک ایسا ادارہ تھا کہ جہاں پہ صرف تعلیم ہی نہیں دی جاتی تھی بلکہ بچوں کی تربیت بھی ہوتی تھی. ٹھیک ہے. اور یہ ایسا ادارہ تھا کہ جس میں ہاسٹل بھی تھا. یہاں پہ باہر پہ جو پاکستانی فیملیز بیرون ملک میں قیام پذیر تھیں وہ اپنے بچوں کی پڑھائی کے لیے یہاں پہ بھیجتی تھیں اور وہ ہاسٹل میں رکھتے تھے. ایک اسٹیٹ آف دی آرٹ ادارہ تھا اپنے وقت کا. ایسا بچہ نکھر کے نکلتا تھا کہ یعنی اوروں سے بڑا فخر محسوس ہوتا تھا. ہمیں یہ فخر حاصل ہے کہ جب ہم باہر نکلتے تھے ہماری کچھ اس طرح کی تربیت ہوئی, نہ صرف تعلیمی لحاظ سے بلکہ اخلاقی لحاظ سے. یہاں پہ مسجد میں باقاعدہ 5 وقت کی نماز ہوتی تھی, اس میں اٹینڈنس ہوتی تھی, سوئمنگ پول تھا. اسپورٹس میں بھی ہم پورے کراچی میں ہمیں ٹاپ موسٹ رہے. ایجوکیشن میں بھی ٹاپ موسٹ بچے ہمارے یہاں تھے. نعت خوانی میں, تقریری مقابلوں میں, ہر چیز میں بڑا نمایاں مقام حاصل تھا پورے پاکستان کی بنیاد پہ. فی البدی مقابلے ہوں یا جو بھی ہے. شفیع نقی جامعی جو ہمارے اس وقت چیئرمین ہیں ہماری ایسوسیشن کے, اور انہی کے تحت ہم نے یہ ایڈاپشن کی ہے, وہ بھی ٹاپرس میں سے تھے. میٹرک میں بھی انہوں نے ٹاپ کیا, انٹر میں ٹاپ کیا, گریجویشن میں کیا. کراچی یونیورسٹی میں وہ یونین کے پریسیڈنٹ رہے 2 دفعہ, اس میں بھی ٹاپ کیا. پھر BBC لندن میں وہ سیربین کا ایک مشہور پروگرام ہے اس کے ہوسٹ رہے, اور تقریباً 20 سال. آج کل وہ وہیں پہ ہیں لیکن عنقریب وہ پاکستان آنے والے ہیں, تو انشاءاللہ ان کے ساتھ بھی گیدرنگ رہے گی. اور اسی چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے وہ آ رہے ہیں کہ اس سلسلے میں کہ جو گراؤنڈ پہ قبضہ وغیرہ ہے اس سلسلے میں المنائز کی اگر بات کریں تو آپ نے جامعی صاحب کا نام لیا, اور کون کون لوگ اس ادارے سے وابستہ رہے, چاہے وہ پڑھاتے ہوں یا خود پڑھ کے گئے ہوں؟ جی, پروفیسر ND خان یہاں پہ ایک مقام ہے, پیپلز پارٹی کے رہنماؤں میں سے تھے وہ. ڈاکٹر محمد علی شاہ, مجھے فخر حاصل ہے کہ بھائی میرے بڑے بھائی کے وہ کلاس فیلو تھے, اور بہت ہی ان کے کارنامے سب کو معلوم ہے. وہ ایک نام ہے ام حبیبہ نعت خان, پورے پاکستان میں مشہور ہیں. وہ یہیں کی تھیں, بلکہ ہم سے 2 سال سینئر تھیں. شفیع نقی کی کلاس فیلو بھی تھی. اسی طرح ایک نعت خان تھی سارہ معین, وہ بھی بڑی مشہور و معروف تھی. تو ہر چیز میں باقاعدہ اساتذہ تھے جو مقرر تھے, بچوں کی صلاحیتوں کے مطابق وہ تربیت کرتے تھے. جس طرح تقریری مقابلے ہیں, بہت معمولی سی بات ہے کہ ہم لوگ جاتے تھے مختلف جگہ تقاریر کرنے, تو وہ تیاری اس طرح کرواتے تھے کہ بھئی جس طرح موافقت میں بولنا ہے تو بھئی آپ کے پاس کیا کیا پوائنٹس ہیں. پھر اس کی وہ نوک پلک جو ہے شفیع نقی جامعی یا کوئی سینئر اسٹوڈنٹس میں سے یا اساتذہ میں سے اس میں کچھ اشعار کا اضافہ, لیکن مین تھیم جو ہے پوائنٹس ہمارے ہوتے تھے, تو ہمیں رٹنے کی ضرورت نہیں ہوتی تھی کیونکہ وہ ہماری اپنی بات ہوتی تھی. البتہ اس میں الفاظ کا استعمال اشعار کا, تو اس طرح وہ تربیت بچے کو گروم کیا جاتا. جی ہاں باقاعدہ. تو یہی چیز تھی کہ جو آج تک ہے. ہمیں فخر حاصل ہے کہ ہم جو کچھ بھی بنے دنیا میں, جو بھی ہم نے کردار ادا کیا, اس میں اس کا بڑا احسان ہے اس ادارے کا, اور ہمیں فخر ہے اس بات پہ. اور اب ہم یہ چاہتے ہیں کہ جو کچھ ہمارے پاس صلاحیتیں ہیں یا وسائل ہیں وہ اس ادارے پہ لگائیں تاکہ اس کا حق ادا کر سکیں. ہمارے پرانے ساتھی آتے ہیں, روتے ہیں باقاعدہ
یہاں پہ ہم یہ کرتے تھے, یہاں پہ یہ باقاعدہ ہاسٹل تھا یہاں پہ. تو وہ یادیں ہم کبھی بھول نہیں سکتے. آپ نے بتایا کہ فیلڈ مارشل ایوب خان یہاں پر آئے. جی ہاں, سارا دن گزارا انہوں نے یہاں پہ. پورا یوم تاسیس کا پروگرام تھا اسٹیج پہ وغیرہ پہ. مجھے فخر حاصل ہے کہ میں ان کے سامنے قومی ترانہ بھی پڑھا تھا اور شرف ملاقات. یہ گراؤنڈ کا معاملہ کیا ہو گیا جب فیلڈ مارشل یہاں آئے؟ اس جگہ کی بنیاد اس وقت کے وزیر اعظم نے رکھی, بڑے بڑے لوگ یہاں سے پڑھے ہیں, اب قبضے شروع ہو گئے. اصل میں جب تک ڈاکٹر محمود حسین صاحب حیات تھے تو پھر تو کسی کی ہمت نہ ہوئی, اور نیشنلائزیشن کے بعد تھوڑا سا وہ بھی سست ہو گئے تھے کہ بیسیکلی یہ پراپرٹی ان کی تھی. جی, پراپرٹی ان کی تھی. وہ وائس چانسلر بھی تھے کراچی یونیورسٹی کے, تو جو وہ کر سکتے تھے وہ, یا ان کی صاحبزادی ایک تھی, جب تک وہ حیات تھیں انہوں نے کوشش کی تو کسی حد تک رہا, لیکن اس کے بعد پھر کوئی پرسان حل نہ ہوا. یہ گراؤنڈ آپ نے کبھی دیکھا ہے کالج کے استعمال میں؟ یا بالکل, اس میں کرکٹ بھی کھیلی ہے ہم نے, فٹ بال بھی کھیلی ہے, ہاکی بھی کھیلی ہے. یہ کالج کا گراؤنڈ؟ کالج کا گراؤنڈ تھا, وہ کالج کا تھا, یہ اس کا تھا. پرائمری کا الگ گراؤنڈ ہے, پرائمری کا الگ گراؤنڈ, اور آج وہاں پر قبضہ ہو چکا ہے. ہاں آلموسٹ. جی جی, جس کو چھڑوانے کی کوشش کی جا رہی ہے. اور اسی حوالے سے ہم آئے تاریخی ادارہ اور اس کی تاریخ کے حوالے سے بات کر رہے تھے. موضوع تو ہمارا یہ تھا کہ ایک تعلیمی ادارہ, ایک ایسی درسگاہ کہ جہاں سے ہزاروں بچے پڑھ کے نکلے ہیں, ہزاروں بچے زیر تعلیم ہیں, وہاں ہر گزرتے دن کے ساتھ کہیں نہ کہیں اس کی پراپرٹی پر قبضہ کیا جا رہا ہے. میں نے کئی جگہ ایسی دکھائیں جہاں پر قبضہ ہو چکا ہے, یا تو وہاں پر رہائش ہو چکی ہے, یا کسی نے اپنی کوئی دکان بنا دی ہے. ایک کنسٹرکشن حال ہی میں ہوئی, اور ایک یہ پلے گراؤنڈ ہے جس پہ یہاں کے جو طالب علم ہیں, جو المنائز ہیں, وہ کھیلتے رہے ہیں. وہاں پر ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز ہوتی رہی ہیں. آج وہاں پر ایک ہاؤسنگ سوسائٹی بنانے کی تیاری کی جا رہی ہے, اور دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ وہ جگہ خرید لی گئی ہے, جبکہ اس وقت یہ ایک سرکاری اراضی کے طور پر جانی جاتی ہے جگہ, کیونکہ درسگاہ بنی ہوئی ہے, اسکول, کالج, ٹیکنیکل کالج, دیگر چیزیں بنی ہوئی ہیں. معاملہ عدالت میں بھی ہے, معاملہ ضلع انتظامیہ تھانہ کے پاس بھی ہے, اور اس کے باوجود کام ابھی تک جاری ہے. کیا ہوگا اس فیصلے کا؟ یقینی طور پر عدالتی فیصلے کا انتظار کرنا پڑے گا. ایک بات یقینی ہے کہ کراچی شہر میں تعلیمی اداروں کی اراضی پر, اس کی پراپرٹی پر قبضہ کرنا کوئی نئی بات نہیں ہے. حال ہی میں ہم نے جامعہ کراچی کا بھی ایک ایسا ہی واقعہ سنا تھا, اور اب جامعہ ملیہ کے حوالے سے بھی یہی کچھ کیا جا رہا ہے. حکومت وقت کو, حکومت سندھ کو خاص طور پر اس معاملے پر نوٹس لینا پڑے گا تاکہ اس کو یہیں روکا جائے. اپنے ہوسٹ سعد صابری کو آج کے پروگرام سے اجازت دیجیے, اگلے پروگرام میں ملاقات.